अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो जनाब सुबह हो गई थी और सुबह का टाइम इतना कोई सुकून वाला होता है ना, इतना सुकून वाला होता है कि बहुत, मुझे तो बहुत सुकून मिलता है जब मैं सुबह सुबह उठती हूँ और सूरज जो है ना वो तुलू हो रहा था, उसको देखना, और उसके बाद परिंदे, हवा और जो भी मतलब कि सुबह सुबह की चीज़ें होती हैं ना, वो मुझे बहुत ज़्यादा मुझे सुकून देती हैं। और ख़ासकर जब मैं पानी और खाना डालती हूँ, परिंदे आते हैं और वो खाते हैं, वो बैठे होते हैं, मुझे उनको देखना इतना अच्छा लगता है ना, मैं बड़ी देर खड़ी होकर ना बड़ी देर उनको देखती रहती हूँ, मुझे बड़ा सुकून मिलता है। अच्छा, उसके बाद ना आटा आज नहीं था, रात को मैं गूंद लेती हूँ आटा, तो आज नहीं था तो मैंने जल्दी से फिर आटा गूंदा। और बर्तन थे कुछ जो मैंने रात को वॉश करके रखे हुए थे, तो वो मैंने सारे जो है ना वो मैं लगा दूंगी। और आज हमज़ा को, मेरे बेटे को छुट्टी हो गई तो उसके पेट में दर्द था, स्कूल नहीं गया, मैंने उसे नहीं भेजा। अच्छा, मेरे हस्बैंड ने मुझे डांट रहे थे, लेकिन माँ का जो दिल होता है ना वो बड़ा ही नरम होता है, वो ना मतलब कि परेशान रहती है। मैंने कहा ऐसे ना हो कि उसके पेट में दर्द हो वहाँ भी, और ज़्यादा दर्द हो जाए तो फिर क्या करेगा, तो मैंने ना उसको छुट्टी करवा दी। तो जो बाप होते हैं ना, उनका थोड़ा सा दिल ना इस मामले में सख्त होता है, और बच्चे जो है ना इसी तरह माँ को ना फिर थोड़ा सा बेवकूफ़ भी बना लेते हैं, लेकिन क्या करें, माँ का तो दिल तो फिर माँ का ही होता है। अच्छा जी, आटा मैंने गूंद लिया था, और मैं कोशिश मेरी सबसे पहले यही होती है कि जैसे ही मैं आटा गूंदूँ ना, फ़ौरन से वो वाला बर्तन जो है ना मैं जल्दी से वॉश कर लूँ, क्योंकि मुझे पड़ा हुआ बर्तन ना आटे वाला बड़ा ही बुरा लगता है। तो चाहे मैं कहती हूँ कि मेरे पास पीने वाला पानी हो और टैंकी में पानी ख़त्म भी हो जाए ना, तो मेरी कोशिश ये होती है मैं किसी तरह जो आटे वाला बर्तन है ना जिसमें मैंने आटा गूंदा है, वो बस मैं वॉश करके ना जल्दी से रख लूँ। अच्छा, हमज़ा के देखिए मैंने कपड़े वगैरह यूनिफॉर्म इसके प्रेस किया था, सारा कुछ मैंने रात को ही करके रख दिया था, लेकिन इसको छुट्टी हो गई थी तो इसका ना थोड़ा सा पेट ख़राब था, तभी मैंने उसको दही में जो इसबगोल का छिलका होता है ना, तो वो डाल के दिया था। लेकिन आपको पता है बच्चे इतना नखरे करते हैं ना, ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खाते। तो उसने थोड़ा सा खाया था तो कह रहा था कि मुझे ना अंडा और ब्रेड बना के दे दो। तो खैर उसका यूनिफॉर्म जो है ना वो मैंने वापस फिर लटका दिया था, हैंग कर दिया था। मैंने कहा अब कल इंशाल्लाह इसको भेजूँगी। और अभी जो है ना मैं नाश्ता बनाऊँगी अपनी बेटी के लिए भी, क्योंकि वो भी उठ गई थी, अभी उसने कॉलेज जाना था, तो बस इन दोनों के लिए जो है वो मैं नाश्ता बनाऊँगी। तो मुझे हमज़ा की फरमाइश थी कि मुझे ना ऑमलेट बना के दो और उसके ऊपर चीज़ डाल के दो, तो वही मैं अपने बेटी को और हमज़ा को जो है ना वही मैं नाश्ता भी बना के दूंगी। सुबह सुबह उठने के बड़े ही फ़ायदे हैं। सुबह जब हम उठ जाते हैं ना, एक तो हमारा जो है ना पूरा दिन हमें बहुत ज़्यादा टाइम अपने लिए भी मिल जाता है। अपने लिए टाइम निकालना बहुत ज़रूरी होता है। अपने लिए आप ज़रूर जो है ना वो टाइम निकाला करें, अपनी थोड़ी सी स्किन केयर किया करें, अपने ऊपर थोड़ा सा टाइम आप अपने आप को भी दिया करें। ये नहीं कि आप सुबह उठे हैं तो बस सुबह सुबह के ही लगे हैं कामों में, काम बस इतना आप किया करें। मैं अपनी बहनों को खास कर कहूँगी कि इतना काम किया करेंगे जितना आप जो है ना वो कर सकते हैं। तो सुबह उठ के जो भी आपके एक्स्ट्रा काम होते हैं तो आप वो कर लिया करें, फिर उसके बाद जो है अपना ख्याल ज़रूर रखा करें। हाँ, अगर आपने रात को सोचा भी था ना या कहीं लिखा भी था कि सुबह मैंने ये काम करने हैं, तो बेशक आप उनमें से अगर कोई एक आध काम रह भी जाता है तो कोई मसला नहीं है, बेसिक काम आप कर लें। अपने जान पे ना आपने जुल्म नहीं करना, जुल्म बिल्कुल नहीं करना। हाँ, ये है कि सुबह जब हम उठ जाते हैं ना तो हमारे बहुत सारे काम जो है ना वो हो ज़रूर जाते हैं, तो बस काम ज़रूर करें, लेकिन अपना जो है ना अपने खाने का, अपने पीने का, अपनी सेहत का, और अपने जो है वो बाकी जो होती हैं मतलब कि अपनी सफाई सुथराई, ये चीज़ों, इन चीज़ों का भी आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। तो अभी मैं उनको नाश्ता मैंने दे दिया था, तभी मैं बना रही थी आलू कीमा। तो उसके बाद जो है ना मैं रूम में आ गई थी, और मैंने आज बेडशीट भी चेंज करनी थी, तो मैं आज सारे जो है ना ये काम करूँगी। आप सब जो है ना साथ साथ वीडियो देखिएगा। और एक बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगी, मेरी एक बहुत प्यारी सब्सक्राइबर हैं, इंडिया से हैं, प्रिया तिवारी उनके नाम से उनकी आईडी है, और बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट करती हैं। आप लोगों से भी कमेंट में बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करती हैं कि आप उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक जो है ना उनको बेबी बॉय जो है वो दे। तो उनका माशाल्लाह से 9th मंथ चल रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान है, इतनी परेशान है, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट करती हैं। और प्रिया, मैं यकीन करें नमाज में भी आपके लिए दुआ करती हूँ, मैंने दुआ करवाई भी है। आप लोग जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप लोग भी प्लीज़ उनके लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। बस मुझे नहीं पता कि मैंने उनसे अभी तक ये नहीं पूछा कभी कि उनके कितने बच्चे हैं, आप मुझे प्रिया ज़रूर बताइएगा। और दूसरा ये कि हमारे सोसाइटी में ना और हमारे माशरे में हमारे लोग, हमारी फैमिली, यहाँ तक कि हस्बैंड भी, इतना कोई प्रेशर होता है ना औरत पे बेटा होने के लिए, इतना प्रेशर होता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। क्योंकि ये सिर्फ प्रिया का मसला नहीं है, मेरे ख्याल में ये बहुत सारी औरतों का मसला है। और मैं बहुत दूर कहीं भी नहीं जाऊंगी, मैं अपनी फैमिली में भी देखूंगी। और इस बात का मुझे इतना दुख होता है ना, इतना दुख होता है। ये चीज़ हम लोग भी बर्दाश्त कर चुके हैं, बल्कि कर रहे हैं अभी तक।
تو میں اس بات پہ نا مجھے اتنا کوئی دکھ ہوتا ہے نا، اور مجھے اتنا زیادہ میں کہتی ہوں کہ یار یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے کہ وہ آپ کو بیٹا دے، آپ کو بیٹی دے، آپ کو اولاد دے نہ دے، یہ اس کے بس میں ہوتا ہے۔ لیکن جو ہے نا کیوں ظلم کیا جاتا ہے ایک عورت پہ اتنا ظلم، میں کہتی ہوں کہ آپ یقین کریں کہ میں نے ہاسپٹل میں دیکھا ہے، میں نے وارڈ میں بیٹھ کے دیکھا ہے کہ عورتیں بیچاری جو ہوتی ہیں نا، وہ یقین کریں کہ ان کی اتنے مس کیریج ہو رہے ہوتے ہیں، اتنے زیادہ، کیونکہ ان کی بیٹیاں ہوتی ہیں اور بچہ کرنے کے وہ قابل نہیں ہوتی، لیکن کیا ہے کہ ان پہ اتنا پریشر ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ جو ظلم میں دیکھتی ہوں نا وہ کر رہا ہوتا ہے وہ اس کا اپنا ہسبینڈ ہوتا ہے، کیونکہ اس کو بیٹا چاہیے ہوتا ہے۔ وہ نہیں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میری بیوی کی جان جو ہے وہ جا رہی ہے، وہ کتنی ویک ہو رہی ہے، اس کو کتنے مسائل اس کے اندر پیدا ہو رہے ہیں، آیا کہ وہ کل کو میری بیٹی ہیں ان کو بھی سنبھالنے کے قابل رہے گی یا نہیں رہے گی، لیکن اس کو بیٹا چاہیے ہوتا ہے۔ اور عورتیں بیچاری جو ہوتی ہیں نا، وہ صرف اس وجہ سے کہ ہسبینڈ جو ہے وہ دوسری شادی نہ کر لے، یا مطلب کہ کچھ اس طرح کا نہ ہو جائے، تو وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر جو ہے نا اس چیز کو کرتی جاتی ہیں۔ میں نے وارڈ میں بیٹھ کے دیکھا ہے، میں نے ہاسپٹل میں دیکھا ہے، میں ڈاکٹر کی بات آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں نا بہت اچھی ہوتی ہیں، میں یہ نہیں کہتی وہ ہمارا علاج کرتے ہیں، ہمارے فائدے کے لیے بولتی ہیں، ہمیں سمجھاتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ عورتیں جو بیچاری اس چیز سے گزری ہوتی ہیں، اس کرب سے، اس تکلیف سے گزری ہوتی ہیں نا، تو ڈاکٹر جو ہوتی ہیں ان کو اتنی باتیں سنا رہی ہوتی ہیں نا، میں کہتی ہوں کہ آپ یقین کریں میں وہاں سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے کہ وہ ان کو اتنا ڈانٹ رہی ہوتی تھی نا، اور کہہ رہی ہوتی تھی کہ تم لوگوں کو کیا شرم نہیں آتی، تم لوگوں کو بالکل شرم نہیں آتی، تم لوگ پھر آ گئی ہو، تم لوگ ایسا کرتی ہو ویسا کرتی ہو، تمہیں شرم نہیں ہے، تمہارا کیا حال ہے، مطلب کہ ٹھیک ہے وہ سمجھانے کی حد تک ٹھیک ہے، لیکن ایک عورت جب اس طرح کی چیزیں سنتی ہے ڈاکٹر سے، اپنی انسلٹ کروا رہی ہوتی ہے پورے وارڈ میں سب کے سامنے، تو میں کہتی ہوں کہ اس بیچاری کب اس کے گھر میں اس کی ایسی چیز ہوگی، ایسا کیا اس کو ہوگا، کیا اس کی مجبوری ہے، کوئی نہیں دیکھتا، کوئی نہیں سمجھتا، صرف وہی سمجھ سکتی ہے، صرف وہی جو ہے نا جس کے اوپر گزری ہوتی ہے۔ تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ چیز میں بہت بہت زیادہ اچھی طرح سمجھ سکتی ہوں، اتنی اچھی طرح سے کہ میں بس آپ کو نہیں بتا سکتی کہ میں یہ چیز کتنی مجھے اس چیز کی سمجھ ہے کہ ایک عورت اس چیز کے لیے بیٹا نہ ہونے کی وجہ سے جو تکلیف سہتی ہے نا، اور جتنا اس کو تکلیف اس کو دی جاتی ہے، اور جتنا اس کے اوپر پریشر ہوتا ہے، تو میں کہتی ہوں کہ بس اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے جو یہ سب کرتے ہیں، جو یہ سب کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس میں عورت کا کیا قصور ہے، جو چیز اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے، جو اللہ کے بس میں ہے، جو اللہ نے کرنا ہے، جو اللہ پاک کی مرضی ہوتی ہے، اس میں جو ہے نا لوگ کیوں نہیں خوش ہوتے، اس میں لوگ راضی کیوں نہیں ہوتے۔ اگر بیٹا نہیں ہے تو بیٹیاں ہیں تو کیا ہوا، آپ کو اللہ تعالیٰ کا آپ جتنا مرضی شکر ادا کریں، میں کہتی ہوں اگر بیٹیاں بھی ہیں تو کہ اللہ نے آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نوازا ہے، تو یہ عورت کے لیے بہت تکلیف دہ چیز ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ پلیز پریا کے لیے دعا کیجیے گا، میں بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان کو بیبی بوائے جو ہے وہ عطا کرے، صحت اور زندگی والا۔ اچھا، تو میں آپ کو اسکن کے لیے نا ایک بہت اچھی ریمیڈی بتا رہی ہوں، یہ اتنی زبردست ہے نا کہ آپ لوگ لگائیے گا، آپ ایک دفعہ سے آپ کو بہت زیادہ فرق پڑے گا، مجھے تو یہ بہت پسند ہے اور بہت اچھا اس کا نا رزلٹ آ جاتا ہے۔ آپ نے 1 چمچ چاول کا آٹا لینا ہے، اور 1 چمچ ہی آپ نے شہد لینا ہے، اور تھوڑا سا آپ نے دودھ لے لینا ہے، اس کا پیسٹ بنا لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے فیس پہ جہاں بھی آپ نے لگانا ہے آپ نے لگا لینا ہے، اور جب یہ ڈرائی ہو جائے گا اس کو ہلکا سا رب کر کے آپ نے فیس جو ہے نا واش کر لینا، جیسے میں نے آپ کو ہاتھ پہ بتایا ہے۔ تو یہ اتنا زبردست ہے نا کہ آپ 1-2 دفعہ بھی لگائیں گے نا آپ کو بہت فرق پڑے گا۔ شہد اور چاول کا آٹا بہت زبردست ہوتا ہے اسکن کے لیے، تو آپ لوگ یہ ضرور لگائیے گا، آپ کو بہت اچھا اس کا رزلٹ ملے گا۔ میں بھی اس کو اکثر ہی لگاتی رہتی ہوں، تو بہت اچھا مجھے رزلٹ ملتا ہے۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور جو نئے ہوتے ہیں نا ان کو میرا چینل اگر اچھا لگے تو وہ ضرور سبسکرائب کیا کریں، ٹھیک ہے، اور لائک بھی کر دیں ویڈیو کو۔ اللہ حافظ۔